अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक बहुत ही ज्यादा पूछा जाने वाला सवाल कि हमारी नमाज में हमारा ख्याल इधर उधर भटक जाता है और कई दफा ऐसा होता है कि हम अपनी रकत ही भूल जाते हैं और फिर शैतान हमारे इतने वसवसे उस वक्त दिल में डालता है और होता भी यही है कि सारे दिन की प्लानिंग उस वक्त हमारे ज़हन में आती है। तो यही बात हमें देखना है कि हम अपनी नमाज में खशियत कैसे लेके आए, हमारा ध्यान कैसे नमाज में रहे। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारी क्या रहनुमाई की थी। हजरत उस्मान बिन अबील आस कहते हैं कि मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये पूछा कि मेरी नमाज के और मेरी करात में शैतान हायल हो जाता है और मेरी नमाज को मुझ पर शक में डाल देता है। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि ये वो शैतान है जिसको खंजब कहते हैं और इसकी ये जुर्रियात पूरी है जो नमाज में शक व शुबा डालती है। तो उस वक्त अगर तुम्हें ऐसी हालत हो तो तुम अल्लाह से पनाह मांगो, अल्लाह की पनाह में आ जाओ और अपनी बाईं जानब 3 दफा थुतकारो, जैसे थू थू ऐसे कहते हैं ना, 3 दफा थुतकारो। और ये आप नमाज की हालत में द मोमेंट आपको ऐसा हो आप तब भी कर सकते हो, उससे नमाज बातिल नहीं होगी। तो ऐसा करोगे तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला शैतान को तुमसे दूर कर देंगे। तो हजरत उस्मान बिन अबील आस कहते हैं कि मैंने ऐसे ही किया तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उसको मुझसे दफा कर दिया। अब मिशकातुल मसाबी की शरह जिन्होंने लिखी है, हकीमुल उम्मत मुफ्ती अहमद यार खान नईमी रहमतुल्लाह कहते हैं कि वो अपना एक तजर्बा बयान करते हैं कि वो क्या कहते थे कि जैसे अल्लाह अकबर कहने वुजू किया, नमाज के लिए खड़े हुए तकबीर तहरीमा से पहले वो कहते हैं कि ला हौला वला कुव्वता पढ़ने और फिर 3 मरतबा अपने लेफ्ट साइड पे थू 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 ऐसे करते हैं ना, थतकारते हैं, ऐसे आपने किया, फिर आपने अल्लाह अकबर किया और उसके बाद आपने अपनी निगाह की हिफाजत की। निगाह की हिफाजत कैसे करना है, जब आप क़याम की हालत में है तो आपकी निगाह जो आपकी सजदे की जगह पे होनी चाहिए और जिस वक्त आप रुकू में जाते हैं तो पांव की पुश्त उन्होंने लिखा है कि जब आप उस तरह आपकी निगाह होनी चाहिए। बाज लोगों ने उसको पांव का अंगूठा जो होता है उधर भी कहा कि आप अपनी निगाह वहां पे रखें। तो इधर वे आप कुछ भी दोनों में से जो भी चीज करेंगे और फिर जब आप उसके बाद सजदे में जाते हैं तो आपकी निगाह जो है अपने नाक के भांसा, ये जो जगह होती है ना, वहां पे आपकी निगाह होगी। और जब आप कादम में आते हैं तो आप अतहियात पढ़ते हैं तो आपकी निगाह की गोद में होगी। तो आप अपनी निगाह की भी हिफाजत करेंगे तो फिर इंशाल्लाह आपको ऐसी प्रॉब्लम नहीं होगी और आपका कभी भी ख्याल इधर उधर नहीं भटकेगा। अब इंशाल्लाह ऐसा करने से हमारा ख्याल जो है जो इधर उधर भटक जाता है, हमारा दिमाग में 100 तरह की प्लानिंग आ जाती है, वो नहीं आएंगी। आप करके देखिएगा, इंशाल्लाह अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमारी नमाजों में खुशू खुदू रखे। आमीन सुमा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रब्बे करीम ने कहा कि ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब तुम नमाज पढ़ो तो ये कहो अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका फ़िअल खैरात, ए अल्लाह मैं तुझसे सवाल करता हूँ नेक कामों की तौफीक, क्योंकि अल्लाह तौफीक ना दे तो इंसान तो कुछ नहीं कर सकता ना। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला से ये दुआ करें कि अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका फ़िअल खैरात व तर्कल मुनकरात, कि अल्लाह मैं नापसंदीदा जो तेरे काम है ना, मुनकर है जो गलत काम है, उनसे बचने का तुझसे सवाल करती हूँ। वहुब्बल मसाकीन, और मैं मस्कीन जो है ना उनसे मोहब्बत करने का तुझसे सवाल करती हूँ। वाइदा अरदता, ए अल्लाह जब आप इरादा करें बेइबादिका अपने बंदों के साथ फितनतन, किसी तरह के भी फितने, किसी आजमाइश में डालने का, किसी मुसीबत, किसी तरह की चीज में डालने का, फक बिदनी, तो मेरे कब्ज कर लीजिएगा, लई का मेरी गैर मफ्तून। तो कहते कि मेरी जान जो है ना, जैसे मुझे बगैर आजमाइश में डाले मेरी जान कब्ज कर लेना, जैसे मुझे मौत दे देना। अल्लाह अकबर। तो मैंने हरम को बल्कि यही दुआ ना डिफरेंट तरह से, थोड़े से वर्ड्स डिफरेंट की तरह अल्लाहुम्मा की दुआओं में भी है। अब फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रब्बुल इज्जत ने मुझसे दोबारा से क्या पूछा कि अच्छा क्या तुम जानते हो कि दर्जात को बुलंद करने वाली चीजें क्या हैं।
تو रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि दाई दीन अल्हम्दुलिल्लाह, वो लोग जो अल्लाह के दीन को दूसरों तक पहुंचाते हैं। देखिए आप लोग अल्हम्दुलिल्लाह, मैं जब ये पढ़ रही थी ना तो मैंने सोचा कि देखिए हम हर कोई अपनी तरह से कोशिश करता है। आप लोग जितना शेयर करते हैं, मुझे मैसेजेस आते हैं, फिर जिन्होंने पहली दफा क्लास में आते हैं फिर वो बताते हैं, उनकी जो फीलिंग्स होती हैं वो पता चलती हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि जो दीन की दावत देते हैं दूसरों को, अल्लाह का दीन दूसरों तक पहुंचाते हैं। नंबर 2, जो मोहताज और मस्कीन को खाना खिलाते हैं। नंबर 3, वो लोग जो रात को उठकर तहज्जुद में अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने गिड़गिड़ाते हैं। तो ये 3 चीजें जो है ये इंसान के दर्जात को बुलंद करती हैं। अबू हुरैरा, इब्ने मसूद और इब्ने उमर रवायत करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो वुजू करे और अल्लाह के नाम से उसको शुरू करे वुजू करने से, तो वुजू उसके सारे जिस्म को पाक कर देता है। जो अल्लाह का नाम जैसे बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ के वुजू शुरू करता है तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उसके सारे अज़ा को पाक कर देता है। लेकिन अगर जो वुजू करे और बिस्मिल्लाह ना पढ़े, भूल सकता है ना, सुनना है जैसे, तो कई दफ़ा ऐसा होता है कि वो उसके दिमाग में नहीं रहता, तो सिर्फ वुजू के अज़ा, जहाँ पे जो जो वुजू के अज़ा से वो वुजू करता है सिर्फ वो पाक होते हैं। लेकिन देखिए कि सारे अज़ा जो पाक हो जाते हैं तो हमारे अंदर के अज़ा में हमारा दिल भी है। दिल के अंदर कितनी ऐसे मामलात होते हैं जो हमने दिल के अंदर रखे होते हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला दिलों के हाल जानता है। उसमें हमारा दिमाग भी है जो पूरी प्लानिंग करता है। तो जब हम वुज़ू में बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से अपना वुज़ू शुरू करते हैं तो ये सारों चीज़ों के जो हमारे अंदर हैं और बाहर हैं सारे गुनाह पाक हो जाते हैं, जो सगीरा गुनाह होते हैं। और आगे देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला, देखिए इतनी इनकी फजीलत होती है कि जब हम ऐसी चीज़ें पढ़ते हैं ना, तो कई दफ़ा होता है कि हमने जब हदीस सुनी होती है, 1-2 लोगों से मेरी बात हुई जब मैंने ये हदीस पढ़ी थी, तो उन्होंने कहा कि लिखा हुआ था कि बिस्मिल्लाह, तो हम सिर्फ बिस्मिल्लाह तक ही रुक जाते हैं। तो हम बिस्मिल्लाह करके तो फिर वुज़ू स्टार्ट करते हैं। तो आपने पूरी बिस्मिल्लाह पढ़नी है। दैट मीन्स कि जब कहते हैं ना किसी को कि बिस्मिल्लाह पढ़नी है, तो उसका मतलब यही होता है कि आपने पूरी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम तक पढ़ना है। और एक और हदीस आती है कि अबू राफे बयान करते हैं कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी वुज़ू करते थे तो जो उन्होंने अंगूठी पहनी होती थी ना, वो उसको हिला के, तो वो पानी जैसे ताकि अंदर तक अच्छे से चला जाए, तो वुज़ू में अंगूठी को हिलाना फ़र्ज़ है, सुन्नत नहीं है। ऐसे नहीं है कि उसके बगैर वुज़ू हो जाता है, क्योंकि सुन्नत, मैं इसलिए आपको कहती हूँ कि सुन्नत करें तो बहुत सवाब है, ना करे तो पूछ नहीं है ना। ऐसा नहीं है कि वुज़ू कंप्लीट नहीं होगा, लेकिन उंगली में अगर अंगूठी आपकी टाइट है तो उसको आप हिला के पूरी तरह से फिर वुज़ू करेंगे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें तौफीक अता करे कि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पे अमल करने वाले बने। आमीन सुम्मा आमीन। रुकू कैसा होना चाहिए, हमारा क़याम कैसा होना चाहिए, हमारा सुजूद कैसे होने चाहिए। क्योंकि अक्सर ये होता है कि अगर हम जॉब पे हैं तो हम जल्दी जल्दी नमाज पढ़ रहे होते हैं, अगर हम घर में हैं, कभी कोई काम में मसरूफ़ है तो नमाज का टाइम हो गया तो भागम दौड़ में नमाज पढ़ते हैं, या कभी किसी फंक्शन में जाना होता है तो तब भी हमें बहुत जल्दी होती है। हम आज ये देखेंगे कि उस वक्त जो हम नमाज पढ़ते हैं और जिस हालत से हम नमाज पढ़ते हैं उसके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारी क्या रहनुमाई की थी। सही बुखारी की हदीस है 6667 कि एक सहाबी मस्जिद नबवी में नमाज पढ़ने आए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद की एक तरफ तशरीफ फरमा थे। नमाज से फारिग होकर वो सहाबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ लाए और उन्हें सलाम किया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गौर से सुनिएगा कि उसको क्या फरमाती, क्योंकि वो नमाज पढ़ के आए थे। कहा कि जा और फिर नमाज पढ़, तूने नमाज नहीं पढ़ी है। वो सहाबी वापस गए, नमाज पढ़ी और फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और सलाम किया।
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جا اور پھر نماز پڑھ، کیونکہ تو نے نماز ہی نہیں پڑھی ہے۔ وہ صحابی رضی اللہ عنہ واپس گئے، پھر نماز پڑھی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور سلام کیا۔ جب تیسری مرتبہ بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی فرمایا تو وہ صحابی کہنے لگے کہ یا رسول اللہ، مجھے آپ نماز کا طریقہ سکھا دیجئے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم نماز کے لیے کھڑے ہوا کرو یا تم نماز کا ارادہ کرو تو پہلے پوری طرح اچھی طرح سے وضو کر لیا کرو۔ نمبر 2 یہ کہ پھر قبلہ رخ ہو کر تکبیر کہو، اور جو کچھ تمہیں قرآن مجید میں سے یاد ہے اور تم آسانی سے پڑھ سکتے ہو اسے پڑھا کرو۔ یہاں پہ غور کیجئے گا کہ یہاں پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ نہیں بتایا کہ نماز میں کون کون سی سورت پڑھنی ہے یا کتنی لمبی آیات پڑھنی ہے یا کتنی نہیں پڑھنی ہے۔ یہاں پہ نماز کے ارکان کے بارے میں بات ہو رہی ہے۔ پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پھر رکوع کرو، اور جب سکون کے ساتھ رکوع کر چکو تو پھر اپنا سر اٹھاؤ، اور جب سیدھے کھڑے ہو جاؤ پھر سجدے میں جاؤ، اور جب سجدے کی حالت میں اچھی طرح ہو جاؤ تو سجدے سے سر اٹھاؤ یہاں تک کہ سیدھے ہو جاؤ اور اطمینان کے ساتھ بیٹھ جاؤ، پھر سجدہ کرو، اور جب اطمینان سے سجدہ کر چکو تو پھر سر اٹھاؤ یہاں تک کہ سیدھے کھڑے ہو جاؤ۔ یہی عمل تم اپنی پوری نماز میں کرو۔ سبحان اللہ۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ یا پاک پروردگار، ہمارے قیام، ہمارے سجود اور ہمارے رکوع اتنی ہی خوبصورت ہو جائیں جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہماری رہنمائی کی ہے، اور یا پاک پروردگار ہمیں نماز میں صبر کی توفیق عطا کر تاکہ ہم نماز کا حق ادا کرنے والے بن جائیں۔ آج ہم یہ دیکھیں گے کہ ہماری دعا کی قبولیت میں حرام کمانا، حرام کھانا، حرام پہننا کس طرح سے آڑے آتا ہے۔ صحیح مسلم کی حدیث ہے 3245، جس میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ پاک ہے اور وہ پاک چیزوں کو قبول کرتا ہے۔ اب دیکھیے کہ اگر ہماری کمائی حلال نہیں ہے، اگر ہمارا مال جو ہے ہم نے کسی کے وراثت میں، فار ایگزامپل اگر تقسیم ہوتی ہے، ہم نے جان بوجھ کے کسی کا حق مار لیا، ہم نے سودی کاروبار کیا، ہم نے کسی کو بیوقوف بنا کے مال کمانے کی کوشش کی، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس مال کو قبول نہیں کریں گے۔ مینز کہ اگر ہم نے اسے پہ صدقہ دیا، ہم نے زکوٰۃ دینے کی کوشش کی، ایون ہم نے مسجد بنا دی، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کو قبول نہیں کریں گے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مومنوں کو بھی اس بات کا حکم دیا جس کا حکم اللہ سبحانہ تعالیٰ نے رسولوں کو دیا تھا۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے پیغمبران کرام، حلال مال کھاؤ اور نیک کام کرو، جو عمل تم کرتے ہو میں اسے جانتا ہوں، اور فرمایا کہ اے مومنو اس پاک رزق میں سے کھاؤ جو رزق ہم نے تمہیں عطا کیا ہے۔ پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کا ذکر کیا جو طویل سفر کرتا ہے، بال پراگندہ اور جسم گرد آلود ہے، دعا کے لیے آسمان کی طرف ہاتھ اٹھا کے کہتا ہے اے میرے رب، اے میرے رب، جبکہ اس کا کھانا حرام، اس کا پینا حرام، اس کا پہننا حرام، اور جو غذا اس نے کھائی ہے وہ بھی حرام، تو اب مجھے یہ بتاؤ کہ اس کی دعا کیسے قبول ہوگی۔ اللہ اکبر۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اس بات کو سمجھنے کی توفیق عطا کرے کہ حلال رزق کس طرح سے ہماری دعاؤں کی قبولیت میں آڑے آتا ہے۔ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اپنے بندے کی توبہ سے اس شخص سے بھی زیادہ خوش ہوتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں توبہ کرنے کی توفیق عطا کرے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ توبہ کرنے والے کے گناہ اگر زمین سے آسمان کی بلندیوں تک بھی ہوں گے
تو اللہ सुब्हान ताला उसके गुनाह माफ कर देंगे, बल्कि उसके तमाम गुनाहों को नेकियों में बदल देंगे। अल्लाह सुब्हान ताला हमें तौबा करने की तौफीक अता कर दे, आमीन सुम्मा आमीन। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत माज के साथ थे तो उनको कहते हैं कि ऐ माज, मैं तुझसे बहुत प्यार करता हूँ, मैं तुझसे बहुत मोहब्बत करता हूँ। मोहब्बत का लफ्ज़ है। अब देखिए कि उस वक़्त हजरत माज रजी अल्लाह अन की क्या हालत होगी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको कह रहे कि ऐ माज, मैं तुमसे मोहब्बत करता हूँ। उन्होंने कहा कि या रसूल अल्लाह, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, मैं भी आपसे बहुत मोहब्बत करता हूँ। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अपनी हर नमाज के बाद अल्लाहुम्मा आइन्नी अला ज़िक्रिका व शुक्रिका व हुस्नी इबादती कहना ना भूलना। अल्लाह से दुआ करें कि हमारी भी हर नमाज के ख़त्म होने पे हम अल्लाह सुब्हानहू तआला से ये दुआ ज़रूर करें, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया था। और देखिए हज़रत उमर कहा करते थे कि अगर मेरे पास 2 सवारियां हों, एक सब्र और एक शुक्र की, तो मुझे अगर ये डिसाइड करना पड़े कि मैंने किस सवारी पर बैठना है, तो मैं कभी डिसाइड ना कर सकूं, क्योंकि दोनों ही लाज़िम व मलज़ूम है। अल्लाह सुब्हानहू तआला से तौफीक मांगा करें शुक्र अदा करने की, क्योंकि ये आसान मुकाम नहीं है। और सूरत नाबा में अल्लाह सुब्हानहू तआला अपनी नेमतों का जिक्र बयान करते हुए कहते हैं कि इंसान, अलम नजअलिल अर्द मिहादा वल जिबाल औतादा व खलकनाकुम अज़वाजा व जअलना नौमकुम सुबाता व जअलना लैला लिबासा व जअलना नहारा माशा व बनैना फौककुम सबअन शिदादा व जअलना सिराजन वहाजा। इतनी खूबसूरती से अल्लाह सुब्हानहू तआला बयान करते हैं कि क्या मैंने जमीन को तुम्हारे लिए बिछोना नहीं बनाया? क्या मैंने पहाड़ों को उसके ऊपर मेखों की तरह गाड़ नहीं दिया कि जमीन अपनी जगह से नहीं हिलती? क्या मैंने तुम्हारे जोड़े जोड़े नहीं बनाए हैं? क्या मैंने रात को तुम्हारे लिए आराम का जरिया और दिन को मईशत का जरिया नहीं बनाया? क्या मैंने तुम्हारे ऊपर 7 आसमान ऊपर तले नहीं बनाए और उसके अंदर एक चमकता हुआ चिराग रख दिया? और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं व अंज़लना मिनल मुसिराति माअन सज्जाजा लिनुखरिज बिही हब्बन व नबाता व जन्नातिन अल्फाफा। कि वो जो मूसलाधार बारिश होती है वो तुम्हारे लिए अनाज पैदा करती है, तुम्हारे लिए सब्जा पैदा करती है, और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं घने बागात पैदा करती है। और फिर उसके बाद अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि इन्ना यौमल फस्ली काना मीकाता, कि जो फैसले का दिन है वो हो के रहने वाला है। उस दिन तुम्हें अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने हाजिर होना है और अल्लाह की इन तमाम नेमतों का अल्लाह सुब्हानहू तआला को उसको बताना होगा, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं वकान अल्लाहु शाकिरन अलीमा, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला तो बड़ा कदरदान है। तुम थोड़ी सी नेकी लेके आओगे, अल्लाह सुब्हानहू तआला उसको कितना बढ़ा देंगे, और वो जानता है तुम्हारी नीयतों को। इन शकरतुम औ आमनतुम, अगर तुम ईमान ले आते हो, अगर तुम शुक्र गुजार होते हो, तो अल्लाह बड़ा कदरदान है। अब लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक, पे देखते हैं कि आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या फरमाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, अब हम छठे पारे का आगाज करेंगे। छठे पारे की ये पहली आया है, लेकिन सूरत अन-निसा की आयत नंबर 148 कर रहे हैं, जिसमें अब देखते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें कौन सा अदब सिखा रहे हैं। देखिए, ये वो मुकाम है जहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला खुद कह रहे हैं कि ला युहिब्बुल्लाह, कि अल्लाह पसंद नहीं करता। अब यहाँ पे इस आया को कंप्लीट करने से पहले यहाँ पे जरा रुक के सोचिए कि मेरे रब को क्या पसंद नहीं है। जो ये कह रहे हैं अल्लाह कौन है? अल्लाह हमारा रब है ना, जो हमारा मालिक है, हमारा खालिक है, हमारा मुदब्बिर है। तो जो अल्लाह को पसंद नहीं है वो काम हम कैसे कर सकते हैं? आप एक माँ के साथ अंदाजा कीजिए कि एक माँ अक्सर हमें रोकती है कि बेटा ये ना करो, ये ना करो, ये ना करो, लेकिन कुछ चीज पे अगर माँ रुक के कहती है कि बेटा ये काम मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, ये बिल्कुल वही बात है। अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं ला युहिब्बुल्लाहुल जहरा बिस्सूइ मिनल कौल, कि अल्लाह को पसंद नहीं है कि बुराई को खुलेआम किया जाए और उस तरह से किया जाए कि बुलंद आवाज में किया जाए।
اب اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ کیا ادب سکھا رہے ہیں کہ اگر ہم کسی کو کوئی بری چیز دیکھیں، کوئی کسی کی کوئی بری عادت دیکھیں، کوئی کسی میں کوئی برائی دیکھیں تو اس کو اشتہار نہ بنا دے. ایسا نہ ہو کہ ہمیں کوئی خبر ملتی ہے، جیسے فار ایگزامپل ہم ہیوسٹن میں رہتے ہیں اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جی فلاں گھر میں اس کی بیٹے کی یہ بات یا اس کی بہو کی یہ بات یا اس کے گھر میں یہ معاملہ ہوا، اور اگر آپ اپنے فرینڈ سے بات کر رہے ہیں تو آپ پوری خبر اس کو دے رہے ہیں اور ساتھ ساتھ آپ کہتے ہیں کہ دیکھو یہ میں تمہیں بتا رہی ہوں، آگے تم نہ کسی کو بتانا. اب ہوتا کیا ہے کہ وہ جب اپنی کسی دوست سے بات کرے گی وہ اس کو کہے گی اچھا یہ بات میں نے ایسے سنی ہے لیکن تم آگے کسی کو نہ بتانا. اور وہ بات ہوتے ہوتے کئی دفعہ تو ایسے ہوتا ہے کہ ایسی بات جب ہم اپنے کلوز فرینڈ میں کرتے ہیں نا، فار ایگزامپل یہ تو دور کی بات میں نے آپ کو ایگزامپل دی ہے، فار ایگزامپل ہم 4-5 لوگوں کا گروپ ہے، اگر کسی ایک دوست کی بات ہے وہ ہم دوسری سے کرتے ہیں، وہ اس سے کرتے کرتے وہ گھوم پھر کے بات آ جاتی ہے اور پھر وہ ظاہر ہو جاتی ہے، پھر اس میں لڑائی ہو جاتی ہے کہ دیکھو یہ بات تم نے کیوں کہی تھی اس کو، وہ کہتی ہے نہیں میں نے نہیں کہی تھی، وہ پہلے اس نے سٹارٹ کی تھی، اس میں کتنے پہ جھوٹ بولنے پڑتے. ذرا سوچئے اس بات کو. وہ زمانہ اچھا تھا جب فون نہیں ہوتے تھے، فون ہوتے بھی تھے تو اتنے ایکسپینسو ہوتے تھے کہ سوچ سمجھ کے کرنا پڑتا تھا. اور مزہ کی یہ بات ہے کہ پھر جو امپورٹنٹ بات ہوتی تھی نا جلدی وہ کر کے پھر فون رکھ دیا جاتا تھا. اب جب سے یہ فون فری آ گئے ہیں تو پھر تو فون کون رکھے، اور جب سے واٹس ایپ آ گیا تو پھر تو امریکہ اور پاکستان میں بات کرتے ہوئے بھی ڈر نہیں لگتا کہ کوئی بل تو آنا کوئی نہیں، اور پھر وہ سٹارٹ ہو جاتے ہیں باتیں کرنا پھر پورے دن کی کہ آج یہ ہوا تھا. اور اگر تو سسرال میں رہتے ہیں تو پھر تو اللہ اکبر کہ یہ آیت جو ہے نا یہ فریج کے اوپر لگا دے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا ہے کہ کوئی غلط بات، کوئی بری بات اگر ہو بھی جاتی ہے گھر میں تو اس کو اشتہار نہ بناؤ. لیکن یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو اصل بات کہتے ہیں کہ اگر دیکھیں کسی کے اندر کوئی بری بات آپ دیکھتے ہیں، اگر دیکھو غیبت نہ کرو، چغلی نہ لگاؤ، کسی پہ تان نہ کرو، ایسی چیزیں جو ہوتی ہیں وہ دوسروں کو تکلیف دیتی ہیں اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کو سب سے بڑی بات ہے کہ پسند نہیں ہے. اب یہاں پہ ایک اور بات جو اللہ سبحانہ تعالیٰ بتاتے ہیں کہ ہم نے سورۃ بقرہ کے شروع میں یاد ہے پڑھا تھا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا تھا کہ پہلے مومنوں کی اگزامپل تھی، پھر اس کے بعد منافقین کی بات اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتائی تھی، اور اس کے بعد آخر میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فاسق کا ذکر کیا تھا. فاسق کون لوگ ہوتے ہیں؟ یہ وہ لوگ ہیں جو برائی کرتے ہیں لیکن کھلے عام کرتے ہیں، ان کو شرم بھی نہیں آتی ہے، وہ سمجھتے کہ نہیں یہ دس از آور اون لائف، ہم جو مرضی کریں. اب پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کی اگزامپل کس کی دی تھی؟ کہ مچھر کی اگزامپل دی تھی کہ وہ سوسائٹی کا خون چوستے ہیں، وہ پوری سوسائٹی کو خراب کر دیتے ہیں. اب پھر آگے ایک ایکسیپشن اللہ نے دی ہے کہ الا من ظلم، مگر وہ جس کے اوپر ظلم ہوا ہو. تو یہاں پہ ایک بات آپ سمجھ لیجئے کہ ظلم مینز کہ اگر کسی کے ساتھ زیادتی ہوتی ہے، فار ایگزامپل اگر آپ کو کسی نے برا کیا تو اللہ سبحانہ تعالیٰ اجازت دیتے ہیں کہ آپ بھی اس کو برا کہہ لو. اگر اے ہے اور بی ہے، اے نے ایک کو برا کہا، بی نے اس کو برا کہہ دیا، آپ کو اجازت ہے. لیکن اگر اے نے آپ کو برا کہا اور بی نے آ کے آپ کو اے بی سی ڈی ای ایف جی آپ کو پورے خاندان کی بات سنا دی تو پھر وہ مظلوم ہو جائے گا. اور یہاں پہ یہ یاد رکھنے کی بات ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اگر مظلوم کافر بھی ہو، اگر وہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو نہ ماننے والا مشرک بھی ہو نا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ مظلوم کے ساتھ آ جاتے ہیں. اور مظلوم کی بددعا جو ہوتی ہے نا وہ 7 آسمان سے بھی اوپر چلی جاتی ہے. آپ آگے دیکھیے کہ پھر اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ایک اور ادب یہ سکھایا کہ جس پر ظلم ہوتا ہے، فار ایگزامپل کسی کے گھر میں ہسبینڈ اینڈ وائف کی لڑائی ہے یا اتنی لڑائی بڑھ گئی، یا بیوی کیا اگر پہلی آیت دیکھے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں نہیں اگر کوئی بری بات ہے تو اس کو نہیں بتانا، تو اب وہ کسی کو نہ بتائے. اب اگر وہ بتاتی ہے تو کیا وہ ہر جگہ بیٹھ کے بتائے، ہر دوست کو بتا دے، ہر رشتہ دار کو بتا دے، اپنے سسرال کی باتیں، اپنے میاں کی باتیں. یوزلی شادی کے بعد آپ دیکھیں یہ چیزیں کتنی عام ہو جاتی ہیں نا. لیکن یہاں پہ ادب کیا سکھایا کہ اگر کوئی ظلم کرتا ہے نا تو اس کی بات اس کو بتاؤ جو اس مسئلے کا حل کر سکتا ہے، جو اس مسئلے میں بہتری لا سکتا ہے،
جو اگر فار ایگزامپل آپ نے ظلم ہوتا ہے اور آپ کسی کو بتا رہے ہو تو وہ دوسرے کو سمجھا سکتا ہے کہ دیکھو تم ایسے نہ کرو، اس کی اجازت ہے۔ پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ آگے کہتے ہیں وَكَانَ اللَّهُ سَمِيعًا عَلِيمًا، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جو ہیں وہ سننے والے بھی ہیں، خوب سننے والے ہیں اور خوب جاننے والے ہیں۔ دیکھیے اللہ کی یہ صفت جو ہے نا یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیوں لے کے آئے ہیں کہ دیکھو اگر تم برائی کرو گے، کسی کے بارے میں غلط بات کرو گے تو اللہ سننے والا ہے، اللہ کو سب پتا ہے، اور پھر علیمن ہے، اللہ کا علم ہے، اللہ کو پتا ہے کہ تم کیا کر رہے ہو، آخرت میں تمہیں اس کا جواب دینا پڑے گا۔ تو ہم جو بھی لفظ اپنے زبان سے نکالتے ہیں، اب دیکھیے کئی دفعہ یہ ہوتا ہے کہ ہمیں احساس بھی نہیں ہوتا، ہم کسی ایسی جگہ پہ بیٹھے ہیں فار ایگزامپل، ہم نہیں، اللہ نہ کرے، لیکن اگر آپ دیکھیں فیس بک میں آپ اپنے دیکھیں کہ کوئی لوگ اپنی پکچرز ڈالتے ہیں، وہ ایسی جگہوں پہ ہیں جو اللہ کی منع کی ہوئی جگہ ہے، جو اللہ کی ایسی جگہوں پہ ناراضگی اللہ سبحانہ تعالیٰ شو کرتے ہیں کہ ایسی جگہوں پہ نہیں جاؤ، ایسی محفلوں میں نہیں بیٹھو، اور آپ اس کی پوری مووی بنا کے اشتہار بنا کے آپ فیس بک میں لگا دیتے ہیں کہ جنہوں نے نہیں کیا وہ بھی دیکھ لیں کہ یہ کرنے میں کوئی بری بات نہیں، ہم بھی کر رہے ہیں۔ اشتہار نہ بناؤ۔ دیکھیے ایک اور بات میں یہاں پہ آپ کو بتا دوں کہ فار ایگزامپل آپ نے اگر کسی کے بارے میں بات کی، ڈرنے والی بات یہ ہوتی ہے کہ ہمیں نہیں پتا، ہم نے تو فلاں سے سنا تھا اور ہم نے آگے ڈیلیور کر دی۔ آپ دیکھیں واٹس ایپ پہ کیا ہوتا ہے، 1 سیکنڈ لگتا ہے، ٹک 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 ٹک، وہ 5 لوگوں کو آگے ہم بھیج دیتے ہیں۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں کہ یہ تو پھر اگر ہم چغلی لگا دیں کسی کو اور اب ہم معافی مانگنے جا رہے ہیں، ہم نے کسی کے ساتھ زیادتی کر دی تو بات اصل تھی ہی نہیں۔ تو اگر آپ نے 1 to 1 کسی کے ساتھ زیادتی کی ہے نا، اگر آپ نے اس کے بارے میں کوئی ایسی بات کی ہے جو ٹھیک نہیں ہے تو آپ 1 to 1 معافی مانگیں گے۔ اگر آپ نے گروپ میں کی ہے، اگر وہ بندہ نہیں تھا، آپ نے اس کی چغلی لگا دی، لیٹر آن آپ کو احساس ہوا کہ یہ تو میں نے غلط کر دیا، تو آپ کو گروپ میں بیٹھ کے اس سے معافی مانگنی پڑے گی۔ اگر فار ایگزامپل آپ نے میڈیا میں بیٹھ کے کوئی بات کی ہے، میڈیا ٹی وی پہ تو ہم لوگ سارے نہیں آ رہے نا، لیکن اگر فار ایگزامپل ہم نے اپنے واٹس ایپ میں لگا دیا ہے، ہم نے اپنے کوئی مووی میں ایسی بات کر دی آ کے، یا ہم نے وہ ویڈیو چلا دی ہے، تو پھر آپ کو سب کے سامنے اسی طرح سے آپ کو معافی مانگنی پڑے گی۔ ہم تو چھوٹے سے اینگل سے دیکھتے ہیں نا کہ کوئی بات نہیں، یہ تو بات ایسی ہوئی تھی، میں نے تو اپنی اس دوست کو بتا دی تھی، پھر میں نے اپنی بہن کو بتا دی، پھر اس کے بعد امی سے بات ہوئی تھی میں نے ان کو بتا دی، اس کے بعد اس سے بات ہوئی تھی اس کو بتا دی، تو میں نے تھوڑی سب کو بتائی ہے۔ لیکن آپ یہ دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں معاف کر دیں گے قیامت کے دن اگر ہم توبہ کریں گے، لیکن انسانوں کے حقوق کون معاف کرے گا؟ یہ بالکل وہی بات یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اللہ سننے والا اور جاننے والا ہے۔ ان تبدو خیرن، اگر تم ظاہر کرتے ہو کوئی بھی نیکی کو، کوئی بھی فار ایگزامپل ہم نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ جو ہے ایسی چیزیں جو ہم ظاہر کر کے پڑھتے ہیں، او تخفو ہو، یا تم اس کو چھپا لیتے ہو، کسی کو نہیں بتاتے ہو۔ اب یہاں پہ ایک چیز آپ غور کیجئے گا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ اخلاقیات کا جو سبق ہمیں مل رہا ہے کہ جب ہم فرض عبادات کرتے ہیں نا تو اس کو آپ بے شک ظاہر کریں، کیونکہ آپ نماز پڑھیں گے تو ڈیفینیٹلی آدمیوں کو تو جماعت کے ساتھ نماز اقیم الصلاۃ ہے کہ نماز پڑھنی ہے تو وہ تو نہیں چھپ سکتی ہے۔ روزہ رکھیں گے تو فیملی کے ساتھ آپ رکھتے ہیں، حج پہ جاتے ہیں لوگوں کے ساتھ، زکوٰۃ ہوتی ہے تو آپ نے کسی نہ کسی کو دینی ہے تو پتہ لگ جاتا ہے۔ تو جو ہماری فرض عبادات ہوتی ہیں وہ ہماری ظاہر ہو کے ہوتی ہیں، اس میں کوئی غلط بات نہیں ہے، لیکن جو ہماری نفلی عبادات ہوتی ہیں نا وہ آپ ہمیشہ کوشش کیا کیجئے کہ اس کو چھپا کے کریں۔ فار ایگزامپل تہجد کی نماز پڑھتے ہیں آپ، یا نفل ہے، آپ نے روزے رکھے، نفلی روزے رکھے، یہاں تک بھی کہتے ہیں کہ اگر آپ نے نفلی روزہ رکھا، آپ کی کوئی دوست ہے، اگر آپ کو آپ پارٹی میں ہیں، آپ فرینڈز کے پاس کسی بھی وجہ سے اسی حالت میں آپ چلے گئے ہو اور وہ آپ کو پیش کر رہی ہے کھانے کے لیے، کہہ رہی ہے کہ آپ کھانا کھا لو، تو بجائے اس کے کہ آپ یہ کہو کہ میرا روزہ ہے، آپ روزہ توڑ لو، کیونکہ نفلی روزہ توڑ سکتے ہیں۔ اگر آپ روزہ کھول لیتے ہو، ادھر کھا لیتے ہو اس کے ساتھ، انسٹیڈ آف اس کو بتانے کے۔ اب جب میں نے یہ والی حدیث پڑھی میں خود شاکڈ ہو گئی تھی کہ روزہ کیوں کھولے،
अगर बता देते हैं उसको। लेकिन आप देखिए कि पता है क्या होता है कि लोगों के दरमियान में एक बात होनी शुरू हो जाती है, अगर कि ये तो इतने रोजे रखती है, ये तो माशाल्लाह तहज्जुद पढ़ती है, लोग आपको फिर उस लेवल पे समझना शुरू कर देते हैं। कई दफा इंसान इतने गलतियां भी हो जाती हैं, इंसान से गुनाहगार इंसान होता है, लेकिन दूसरा इंसान आपको इतनी हाई लेवल पे पहुंचा देता है कि आपकी छोटी सी गलती पे भी फिर वो ताना नहीं जैसे देते, नमाजें तो इतनी पढ़ती है, देखो जरा हरकतें इसकी कैसी हैं। अब देखिए इसकी डेप्थ आप फील करके देखिए इस बात की कि जब हम नफली इबादत को छुपाते हैं तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने क्यों हुक्म दिया है ये। लेकिन यहाँ पे ये कहते हैं कि अगर तुम जाहिर करते हो विच इज हमारी फर्ज इबादत है, या फिर अगर कोई ऐसी चीज है कि आप किसी को मोटिवेट करने के लिए करते हो कि अगर मैं ये ऐसे करूंगी, वो सुन रही है तो वो भी करेगी, अगर किसी और को पता चलेगा तो वो कर सकते हैं उस तरह से। और अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं औ ताफू, और अगर तुम दरगुजर कर दो अनसू इन किसी बुराई को। आगे पहले पढ़ा था ना कि अगर तुम्हारे साथ किसी ने जुल्म किया तो फिर तुम कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला फिर एक बात कह रहे हैं कि अगर तुम उनको माफ कर देते हो, अगर तुम्हारे साथ किसी ने ज्यादती की है, अगर तुम्हारा दिल दुखाया है, अगर कोई ऐसी बात है तुम उसको माफ कर देते हो ना, तो ये तो फिर बहुत बड़ा दर्जा हो जाता है। ये मांगा करे अल्लाह सुब्हानहू तआला से कि या रब्बुल आलमीन मुझे वो दर्जा अदा कर दे, क्योंकि देखिए जो अमल है हम क्यों करें, हम लोगों के लिए तो नहीं कर रहे। जब हमें इस चीज की समझ आ जाती है कि हमने अपने रब को मनाना है, अगर हम कोई नेकी कर रहे हैं तो अजर तो आखिरत में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें देने हैं, तो हमने क्यों जाहिर करना है। ठीक है, हमने जो भी किया अल्लाह सुब्हानहू तआला इसका अजर दे देंगे। और अगर हम माफ कर देते हैं तो देखिए फिर आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं फ़इन्नल्लाह काना अफ़ुव्वन क़दीरा। अल्लाहु अकबर, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला जो है वो बहुत माफ करने वाले हैं और बड़ी कुदरत रखने वाले हैं। अब यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला जो ये बात कह रहे हैं ना कि अल्लाह कुदरत रखने के बावजूद भी, इसके बावजूद अल्लाह सुब्हानहू तआला तो बदला ले सकते हैं, अल्लाह को कौन रोकेगा। वो अगर कोई इंसान देखिए हम अपनी हालत देखें, हम कितनी नाफरमानियां करते हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला कोई बदले लेते हैं हमसे, कैसे हमें मौके देते हैं। ये सीखने की बात है। ये अल्लाह की सिर्फ जो अल्लाह इस सेंटेंस में लेके आए हैं ना, इस आया में लेके आए हैं कि पहले अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं अगर तुम जाहिर करते हो नेकी, अगर तुम छुपा के करते हो, लेकिन अगर तुम कोई बुराई तुमसे करता है, अगर तुम उसको माफ कर देते हो, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला अपनी वो सिर्फ लाए कि देखो मेरा याद रख लो फिर इस बात को कि मैं तो ताकत रखने के बावजूद भी बदला नहीं ले रहा हूं, मैं मौका दे। तो देखो मुशरिक को देखें जो अल्लाह के साथ शिर्क करते, काबुरत कलिमतन तखरुजु मिन अफ़वाहिहिम, इतनी बड़ी बातें मुंह से निकालते हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं, तो उनको भी अल्लाह सुब्हानहू तआला नहीं पकड़ते, मौका देते हैं, क्योंकि अल्लाह तो कुदरत के बावजूद नहीं करते। और कई दफा ऐसा होता है कि हम पे जो जुल्म करता है हमारी इतनी ताकत भी नहीं होती कि हम बदला ले लें, लेकिन दिल में तो नफरत आती है सारा कुछ। तो फिर हम मतलब क्या है असल में मामला क्या है, तो इसको भी आज थोड़ा सा हम समझते हैं कि तकदीर जो है ना, नंबर 1 कि ये अल्लाह का इल्म है, अल्लाह का हुक्म नहीं है, अल्लाह का इल्म है। अल्लाह सुब्हानहू तआला तो वक्त के अंदर नहीं है, अल्लाह सुब्हानहू तआला को पता है कि मेरा बंदा जो पैदा भी होना भी कब होगा, वो कब होगा, वो क्या करेगा, उसने कैसे रहना है, उसने क्या क्या काम करने हैं, नेक होगा बद होगा, ये सब कुछ अल्लाह को पता है। अच्छा, अब दूसरी तरफ आप आइए तो थोड़ी आसानी से इसको समझने के लिए, एक तो वो तकदीर है जो जानवरों के साथ भी वही मामला, जैसे मैंने बताया कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जब इंसान को बनाया, देखिए हमारा पूरा जिस्म जो है ना वो बिल्कुल ऐसी, हमने हमारी मर्जी से तो हमारा दिल ऐसा तो नहीं है कि हम कहें कि अच्छा तू रुक जा अब तेज चलना शुरू हो जाएगा, नहीं। हर चीज, हमारा दिल, गुर्दे, फेफड़े, हमारी जो वेन्स जा रही हैं, ब्लड आ रहा है, ब्लड जा रहा है, वो सारी चीजें, सब चीजें अल्लाह सुब्हानहू तआला की तकदीर के मुताबिक उसी तरह से उसकी आताना समेना व अताना कर रही हैं, जैसे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको पैदा किया। नंबर 2, अब क्या था कि अब हमारी शक्ल जैसे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बनाई, हमारी अपने इख्तियार में तो नहीं होता कि बच्चा हमारी शक्ल अच्छा ऐसा बन जाए, ऐसा बन जाए, ऐसा, वो हमारे जीन्स हैं।
हमारे जीन्स जो है वो भी एक अल्लाह सुब्हान ताला, जैसे एक होता है ना शाकला, उसको कहते हैं कि एक मोल बनाने वाला जैसे होता है, उसी के अंदर सारा कुछ होता है कि अल्लाह सुब्हान ताला ने जो जीन्स हमारे है ना, उसी से अगर जैसे हमारे जीन्स में ये है कि हमारा रंग जो है वो डार्क होगा, हमारे बाल कर्ली होंगे, तो वो वैसे ही होंगे, हमारा उसमें कोई इख्तियार नहीं है, जीन्स पे हमारा कोई इख्तियार नहीं है। ठीक है, ये मामला अब आपको समझ आ गई ना बात की। अच्छा, अब क्या है कि अब अल्लाह सुब्हान ताला ने कुरान पाक में ही फरमाया फ़अल्हमहा फजूरहा व तकवाहा, कि अल्लाह सुब्हान ताला ने इल्हाम कर दिया हमारे अंदर फजूरहा व तकवाहा, कि हमारी बुराई को और अच्छाई को हमारे अंदर है, हमारी फितरत में अल्लाह सुब्हान ताला ने डाल दिया कि हमें ये पता है कि ये बुराई क्या है और अच्छाई क्या है। उसके बाद अल्लाह सुब्हान ताला ने कुरान पाक में हमें ये भी बता दिया वहदैनाहुन नजदैन, तो अल्लाह सुब्हान ताला ने हदायत भी दे दी, रास्ता भी बता दिया कि अच्छाई इन दोनों नजदैन, दोनों का रास्ता भी बता दिया कि बुराई में जाओगे तो ये होगा, अच्छाई की तरफ जाओगे तो ये होगा। अब देखिए, वो रब जिसने कायनात की तकदीर लिखी, कायनात में मैं और आप भी है ना, और उनकी सारी तकदीर के कैसे वो किस वक्त वो दुनिया में आएगा, किस टाइम पे आएगा, उसने खाना क्या है, उसे सस्टेन कैसे करना है अपने आप को, अगर फॉर एग्जांपल पौधा है तो वो कैसे बीज से फूटेगा, कैसे उसको क्या सारी चीजें मिलेंगी, कैसे उसने दरख्त बनना है, कैसे उसने फल देने, हर चीज का लिखा ना। तो क्या इंसान को यूं ही अल्लाह सुब्हान ताला छोड़ दे कि ठीक है जी चलो जाओ जो करना है तुम करो, तुम्हारी मर्जी? हमारी मर्जी नहीं है। अल्लाह सुब्हान ताला ने ये जो फ़अल्हमहा फजूरहा व तकवाहा, इसी का सवाल है, बस इसी का सवाल है कि अल्लाह सुब्हान ताला ने क़यामत के दिन इन्हीं के बारे में पूछना है कि तुम दुनिया में क्या करके आए थे। क्योंकि अल्लाह सुब्हान ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को क्रिएट किया था, तो दुनिया में भेजने से पहले अल्लाह सुब्हान ताला ने ये कुरान में फरमा दिया, बता दिया कि अब तुम दुनिया में उतर जाओ और तुम्हारे पास हदायत मेरी तरफ से आएगी, और जो उसके मुताबिक जिंदगी गुजारेगा कामयाब हो जाएगा, जो नहीं गुजारेगा तो वो कामयाब नहीं होगा। और अल्लाह सुब्हान ताला ने फिर नबी भेजे, रसूल भेजे, किताब सहीफे भेजे, हमारे पास कुरान हमारा हाजिर इमाम हमेशा हदायत का रास्ता रहा। और रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद पूरी उम्मत मुसलमान, हम में से एक एक बंदा, एक एक औरत, एक एक बच्चा जो है वो अल्लाह सुब्हान ताला का पैगाम दूसरों तक पहुंचाने के लिए है। ये है तकदीर। इसके बारे में सवाल किया जाएगा कि अल्लाह सुब्हान ताला ने तुम्हें भेजा था इस दुनिया में और तुम्हें वो सारे रास्ते दिखाए थे, तो तुम क्या करके आए हो। अब इसके बाद देखिए कि हाँ, मैं एक और बात मैं आपको यहाँ पे एक और बात भी बता दूं कि अल्लाह सुब्हान ताला ने फरमाया ना, फिर ये था कि वहदैनाहु नजदैन, के दोनों रास्तों में अल्लाह सुब्हान ताला ने हदायत भी दे दी। फिर इसके बाद अल्लाह सुब्हान ताला ने फिर ये भी फरमा दिया कद अफलहा मन ज़क्काहा, कि कामयाब वो हो गया जिसने अपने आप को पाक कर दिया, वक़द ख़ाब मन दस्साहा, कि जिसने नेकी से मुंह मोड़ा ना बर्बाद हो गया। सारी स्कीम अल्लाह सुब्हान ताला ने कुरान पाक में बता दी, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने प्रैक्टिकल करके बता दी। तो फिर ये क्वेश्चन क्यों हमारे पास रहेगा कि मैं तो ऐसे मेरी तकदीर में लिखा था, फिर मैंने खुद ही मेरा तो इसमें कुछ नहीं है ना, मेरे पास तो इसलिए मैंने ये किया है। अब आपको पता चला है ना कि कौन सी तकदीर ऐसी है जो लिख दी गई है, हम बदल नहीं सकते, आनी ही आनी है, और कौन सी तकदीर ऐसी है जो हमारे हाथ में है, और कौन सी चीज़ ऐसी है जिसके बारे में अल्लाह सुब्हान ताला सवाल करेंगे। तो अल्लाह सुब्हान ताला हम सब की आसानियाँ करे। वल्लाही इतनी खूबसूरत ज़िंदगी, इतना प्यारा अल्लाह सुब्हान ताला ने जो नेमतों से भरी। अब देखिए, हम नेमतें ना असल में जहाँ पे तलाश कर रहे होते हैं ना, वो नेमतें इस तरह की होती ही नहीं है। आप अपनी ज़ात में आप देखें कि हम नेमतों से भरे हुए लोग हैं, आँख नाक
کان، بولنے کی طاقت، چلنے کی طاقت، اٹھنے بیٹھنے کی طاقت، ساری کی ساری اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جو دی ہے، ماں باپ عطا کیے، بہن بھائی عطا کیے، پھر اس کے بعد دوست عطا کیے، شادی اگر ہوئی ہے تو ہسبینڈ، پھر بچے، پھر ساری چیزیں اللہ کی نعمت ہیں. لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرما دیا نا کہ جو میں نے تمہیں انسان ساتھ دیے ہیں نا، انہی میں آزمائش بھی ہے تمہاری. اور آزمائش کا یہ مطلب نہیں کہ تکلیف ہونی، اسی میں تکلیف ہے. ہم آزمائش کے لفظ سے ایک دم سے وہ ہو جاتے ہیں، ایک دم سے کہ اچھا آزمائش آ جائے گی، یہ کوئی غلط بات ہے. نہیں، آزمائش تو ہوگی نا تو اس میں پاس ہونا ہے. جنت ہے، آزمائش کے بعد جنت ہے. اس لیے ہمیں خوش ہونا چاہیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ جب ہم پہ کوئی آزمائش ڈالیں گے تو اس کے بعد ہم نے جنت حاصل کرنی ہے. ادروائز تو دیکھو پہلی کلاس میں تو دوسری میں کیسے جائیں گے اگر ٹیسٹ نہیں دیں گے. اور ٹیسٹ مشکل نہیں ہوں گے اگر ہم پہلے سے تیاری کر لیں گے. تو پھر کیا، پھر تو دھڑ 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 کر کے ہم پیپر نہیں لکھتے ہیں. بالکل اسی طرح سے اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ٹیسٹ میں بھی انشاءاللہ ہم پاس ہو جائیں گے. اللہ سبحانہ تعالیٰ کرے، آمین. اچھا، اب یہ تو اتنا خوبصورت ٹاپک تھا. آنیسٹلی میں نے سوچ رہی تھی کہ آج کی کلاس میں صرف یہی ٹاپک ڈسکس کر کے تو کتنا اندر گھسا کے میں آپ سے بول رہی ہوں، اپنے اندر گھسا رہی ہوں بیسیکلی. اللہ کرے کہ میں اپنے بچوں کے اندر بھی ایسے ہی گھسا سکوں اس بات کو کہ دیکھیے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پوچھنا ہے، اور پوچھنا کس کے بارے میں، یہ بات کلیئر کر لو. یہ نہ کہنا کہ تقدیر میں لکھا تھا اس لیے میں نے ایسی ایسی حرکتیں کر لی ہیں، کوئی نہیں. یہ تو پکی بات ہے. فَأَلْهَمَهَا فَجُورَهَا وَتَقْوَاهَا وَهَدَيْنَاهُ النَّجْدَيْنِ. اور اللہ نے بتا دیا، اور اس کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرما دیا قَدْ أَفْلَحَ مَنْ زَكَّاهَا، کہ کامیاب ہو گیا جس نے اپنے آپ کو پاک کر لیا. تو اب اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں قدر فہدا، اور پھر اس کو راستے پر چلانے کا راستہ بھی بتا، ہدایت بھی دے دی. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے راستہ بھی بتا دیا. اب آگے دیکھیے آیہ نمبر 4 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَالَّذِي أَخْرَجَ الْمَرْعَ، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اب ایک اور اینگل سے ہمیں سمجھانے کی کوشش کریں کہ دیکھو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے جیسے نکالا چارہ، سرسبز زمین ہو جاتی ہے، چارہ نکلتا ہے. چارہ مینس کہ کیونکہ مکہ سعودیہ کہہ رہی ہوں، یہ جب آیات نازل ہو رہی تھی تو وہاں پہ وہ جو ہوتا ہے نا کاشت کا تو کوئی نہیں تھا نا، وہ تو مدینہ میں تھا سارا. لیکن مکہ میں لوگوں جو گائے اونٹ ہوتے تھے ان کے پاس، یا بکریاں ہوتی تھیں، یا اس طرح سے چرانے کے، تو چارہ اس سینس میں آتا ہے. لیکن اس میں ساری آپ نباتات ڈال لیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ ہے جس نے چارہ اگایا. اور پھر فَجَعَلَهُ غُثَاءً أَحْوَىٰ، تو پھر اس نے بنا دیا اس کو کوڑا اور سیاہ رنگ کا. اب یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بیسیکلی پورا سرکل، لائف سرکل بیسیکلی بتایا ہے کہ جیسے تم پیدا ہوتے ہو، پھر جوانی آتی ہے، پھر کیسے تم کھل جاتے ہو، اور پھر آہستہ آہستہ بڑھاپا آتا ہے، اور پھر ختم انسان کیسے ہو جاتا ہے. اسی طرح سے جیسے چارہ ہوتا ہے نا، جیسے آپ دیکھیں خزاں آتی ہے تو کیا ہوتا ہے، وہی درخت جو ہرے بھرے ہر طرف پھول نظر آ رہے ہوتے ہیں، باغات بھرے ہوئے ہوتے ہیں. اگر باغوں میں ہمیں نظر نہیں بھی آتا، ہم نہیں جاتے باغوں میں، تو آپ باہر دیکھیے درخت نظر آتے ہیں کس طرح سے سارے بھرے ہوتے ہیں. اور پھر خزاں آتی ہے تو سارے پتے گر جاتے ہیں، پھر وہ پتے مرجھا جاتے ہیں، پھر کون ان کو بکریاں چرا کے کھا جائے، یا جانور کھا جاتے ہیں، یا کیا ہوتا ہے، اور کچھ زمین کے اندر ہی چلے جاتے ہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ کی اتنی پیاری بات لگتی ہے کہ ایک پتا بھی نہیں گرتا کہ اللہ کو اس کا علم ہوتا ہے. کہ کہا تو کیا بندے تیرا نہیں علم ہوگا، کہ تیری زبان سے ایک ہائے بھی نکلی ہوگی تو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو نہیں پتا ہوگا کہ میرے بندے نے کیسا کیا تھا. اور جو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہم سے اتنی محبت کرتے ہیں، اتنی محبت کرتے ہیں، وہ رحمان رحیم بھی ہیں، اور انہوں نے ہماری تخلیق تو دیکھے کیسی کی ہے. وہ کیسے ہمیں مصیبت میں چھوڑ سکتے ہیں جب ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ سے مانگیں گے، اس طرح سے مانگیں گے جیسے فَسَبِّحِ اسْمَ رَبِّكَ الْأَعْلَىٰ سے مانگیں گے. اور اللہ اس میں ایک اور بہت پیاری بات تھی، میں وہ نہ بھول جاؤں، آپ کو بتانا ضروری ہے کیونکہ تسبیح کرتے ہیں نا ہم لوگ، کریں گے، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، یہ متفقن علیہ حدیث ہے کہ کلمتانی حبیبتانی الی الرحمانی، کہ دو کلمات حبیبتانی الی الرحمانی، کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو، رحمان کو بہت پسند ہے. اور وہ کیا، خفیفتانی علی اللسانی، اور وہ زبان پر بہت ہلکے ہیں.
तकीलतानी फिल मेज़ानी, और वो मेज़ान पर बहुत भारी हैं। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। तो इसकी की तस्बीह करते रहा करें। इतनी खूबसूरत, देखिए खुद बता दिया ना रसूल अल्लाह ने कि मेज़ान पे इतने भारी हैं, तो इनकी तस्बीह करते रहो। मैंने कहा ये मैं भूल ना जाऊँ, इसलिए मैंने आपको बता दिया था। अच्छा जी, अब अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे पूरा लाइफ सर्कल जो बताया कि किस तरह से पैदा होता है और किस तरह से वो फिर ख़त्म हो जाता है बंदा। अब आगे देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला, अब टॉपिक चेंज हो रहा है। अब अल्लाह सुब्हानहू तआला रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमा रहे हैं, सनुक़रिउका फला तंसा, ए नबी अनकरीब हम आपको पढ़ा देंगे, फिर आप इसको नहीं भूलेंगे। होता क्या था कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे मैंने बताया ना, ये शुरू में वही जब आ रही है, ये 8वीं सूरा है ऑलमोस्ट जो नज़ूल के हिसाब से। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये डर होता था कि कहीं मैं भूल ना जाऊं, तो जैसे ही आखिरी बात होती तो पहली वाली दोहराना शुरू हो जाते थे। तो बेसिकली अल्लाह सुब्हानहू तआला रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुशखबरी दे रहे हैं कि आप फिक्र ना करें, इसको याद कराना हमारा काम है, आप इसको नहीं भूलेंगे। सूरत ताहा और सूरत क़यामा में भी इसी तरह की कुछ आपको आयात मिलेंगी। अच्छा, अब ये मैंने कहीं पढ़ा नहीं है, मैं आपको वैसे अपने एक किस्सा बताती हूँ कि मेरा छोटा वाला बेटा जो है ना, क्योंकि अभी वो लॉ का उसका पहला सेमेस्टर था, वो बहुत परेशान था क्योंकि इतना पढ़ना होता है, एक नया कॉलेज भी नया था, सब कुछ था। तो उसको याद बहुत, क्योंकि लॉ में आपको पता पढ़ना बहुत ज़्यादा होता है और याद भी रखना पड़ता है उसको, तो वो बेचारा लगा हुआ था। तो मुझे उन्हीं दिनों में मैं ये पढ़ रही थी दोबारा से, तो मैंने उसको ये आया लिख के दी। मैंने कहा बेटा ये लिख के ना अपने सामने रख दो, और जब आपको याद रहे आएगा तो आप इसको पढ़ते रहना, और फिर आप अपना सबक याद करना, आपको कभी नहीं भूलेगा। और वल्लाही हुआ ऐसे कि उसको शायद वो होता है ना कि यकीन भी था। तो वह सनुक़रिउका फला तंसा, वो बार भी आता था ना, मम्मा सनुक़रिउका फला तंसा, कि बस अब मुझे नहीं भूलेगा, मैंने पढ़ लिया। और अल्लाह सुब्हानहू तआला से मांगे तो अल्लाह तो दे ही देते हैं ना। खैर एनीवे, अच्छा जी, इल्ला माशा अल्लाह, मगर जो चाहे अल्लाह। अब ये वाली आया जो है ना, बेसिकली अल्लाह सुब्हानहू तआला ने वहाँ पे क्या कहा कि आप फिक्र नहीं करें, आपको अल्लाह सुब्हानहू तआला ये खुद ही से याद करवा देंगे। और आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला की शाने कहते हैं ना कामिला, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्द। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि लेकिन जो अल्लाह चाहे, अल्लाह की मर्जी होगी तो वो करेंगे, अल्लाह की मर्जी नहीं होगी तो उसको कोई कुछ कह नहीं सकता। बेसिकली यहाँ पे ना आप इसको फील करके देखेंगे ना इस आया को, तो आपको बहुत मज़ा आएगा। हाँ, इसमें ये भी कहते हैं कि इसमें जो नासिख एंड मनसूख का था ना, कि कुरान में जो आया था, और सूरत अल बकरा की आया नंबर कौन सी थी, सूरत अल बकरा की आया नंबर 106, या आप खुद भी देख लीजिएगा उसमें, क्योंकि काफ़ी टाइम फिर इसमें लग जाएगा। तो उसके बारे में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा था कि ए नबी, जब हम किसी आया को मनसूख करते हैं या उसको भुला देते हैं, तो उससे बेहतर या उस जैसी कोई और आया उसकी जगह पर ले आते हैं। तो बेसिकली उन्होंने कहा कि ये अल्लाह सुब्हानहू तआला उसके बारे में बता रहे हैं, लेकिन मैं ये कहती हूँ कि अल्लाह सुब्हानहू तआला की शान है, अल्लाह सुब्हानहू तआला बताते हैं, लेकिन जो अल्लाह चाहे वो अल्लाह सुब्हानहू तआला कर सकते हैं। इन्नहु यअलमुल जहरा व मा यख्फा, कि बेशक अल्लाह जानता है जो तुम जाहिर करते हो और जो तुम छुपाते हो। इसके बारे में हमने बहुत दफ़ा बात की है। मैं एक हदीस आपके सामने रखती हूँ कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि एक दफ़ा वो जा रहे थे, तो उन्होंने देखा कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु जो थे ना, वो नमाज़ पढ़ रहे थे और उसमें तलावत कर रहे थे या कुरान पढ़ रहे थे, तो उनकी आवाज़ धीमी थी। कि थोड़ी सी आगे गए तो देखा कि हज़रत उमर तलावत कर रहे, तो उनकी आवाज़ बुलंद थी। तो अगले दिन जब वो मिले, नहीं शुरू हो गया, ओके, तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु ने बहुत प्यारा जवाब दिया। उन्होंने कहा कि मैंने जिसको सुना रहा था वो तो शारक से भी ज़्यादा पास है, उसको तो मतलब सुनाई देता है। तो हज़रत उमर से पूछा कि आप इतनी ज़ोर से क्यों पढ़ रहे थे? तो उन्होंने कहा कि मैं शैतान को भगा रहा था।
तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दोनों को कुछ नहीं कहा, सिर्फ इतना कहा हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ को कि आप थोड़ा सा ऊंचा पड़े, और उनको कहा आप थोड़ा सा नीचे आ जाए, तो बराबरी कर दी ना कि आप इस तरह से पढ़ें। तो कुरान को पढ़ने का तरीका भी यही है कि आहिस्ता आहिस्ता ठहर ठहर के उसकी शान के मुताबिक पढ़ें, उसकी शान के मुताबिक समझें, वो मेरे रब का कलाम है ना। तो आगे अब देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला आयत नंबर 8 में फरमाते हैं वनु यस्सिरुका लिल युसरा, कि ए नबी हम आसान कर देंगे इसमें आसान रास्ते की तरफ। कि कुरान पाक का कहते हैं ना लोग बड़ा मुश्किल है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने खुद कुरान में फरमाता वलक़द यस्सरनल कुरान लिज़्ज़िक्र हल मिन मुद्दकिर, कोई मुश्किल नहीं है, जिसको अल्लाह आसान कर दे उसको हम कैसे मुश्किल कह सकते हैं। ये शैतान हमें तबाह करता है इस मामले में आके, बड़ा मुश्किल है समझ नहीं आनी, बड़ा मुश्किल है समझ नहीं आनी, आनी है समझ। कुरान के साथ तो जब हम जुड़ते हैं तो इतनी लज्जत आती है जिसको कहते हैं कि बंदा सोचता है कि अगली क्लास कब होगी, मैं कब इसको सीखूं, मैं कब और सीखूं, कब मैं और सीखूं। अब देखिए जो कुरान के साथ जुड़ जाता है, अगर उसी के दौरान में उसको मौत भी आ जाती है ना, तो शहादत का दर्जा पा जाता है। ये इतना खूबसूरत इल्म है, और जैसे इसकी लज्जत एक दफ़ा लग जाती है ना, तो ये छूटता कोई नहीं है। ये बिल्कुल एक इतना खूबसूरत नशा लगता है बंदे को कि वो फिर अल्लाह मरज़ुक़नी या तफ़क्कुर व तदब्बुर वाली हालत हो जाती है कि या अल्लाह मुझे इसका सारी इल्म चाहिए, मुझे तजवीद भी चाहिए, मुझे तफसीर भी चाहिए, मुझे ग्रामर भी चाहिए, मुझे वो टू वो ट्रांसलेशन भी चाहिए, मुझे सारा कुछ चाहिए इस कुरान का। मांगिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला से। वही अल्लाह है ना जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमा रहे हैं आप ना फिक्र करें, आपका याद कराना हमारा काम है, तो हम भी मांगेंगे तो अल्लाह देंगे ना हमें भी इंशाअल्लाह। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि यही कुरान आसान रास्ता है। रसूलुल्लाह ने फरमाया था कि जो शरीयत रसूलुल्लाह को दी गई है वो आसान शरीयत है, इस्लाम आसान है, उसमें अमल करना आसान है, हम अपने लिए खुद ही मुश्किल बना देते हैं। अब फिर आगे मुश्किल किसको लगती है, जिसने करना नहीं ना होता उसको मुश्किल लगती है। अच्छा जी, आयत नंबर 9 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं फ़ज़क्किर इन नफ़अतिज़ ज़िक्रा, कि इसकी नसीहत करें। ये देखें, ये बहुत गौर से सुनने की बात है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा रहे हैं, और उसके थ्रू हम लोगों को, क्योंकि मुसलमान जो उम्मत मुसलमान है ना, उम्मत मोहम्मदी है, हमें तो यही काम करना है ना कि अल्लाह का पैगाम दूसरों तक पहुंचाना है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कहा कि इसकी नसीहत कीजिए, अगर फ़ायदा दे नसीहत करना। मीन्स क्या है? मीन्स क्या है? अच्छा, इसका मतलब क्या है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया कि ये कलाम जो है ना, अल्लाह की नसीहत जो है, ये हर एक के बस का काम नहीं है। एक तो वो हदायत है जो आपने कॉमन देनी है, सबको आपने बताना है, लेकिन फिर अल्लाह की हिकमत मांगी अल्लाह से। फिर अगर आपको ये लगे ना कि कोई ये नहीं सुनने को तैयार है, या फिर शक्ल बना रहा है, या उसकी बॉडी लैंग्वेज से लग रहा है कि वो उसको एंटरटेन नहीं कर रहा, उस तरह से तो मत सुनाए उसको। आपको पता इतना लग जाना चाहिए, कभी भी अगर आप किसी ऐसी महफिल में बैठे हैं जहाँ पे कोई सुनने को तैयार नहीं है, कोई ऐसी बात वो अपनी फर्क तरह की, अब पता चल जाता है ना, वहाँ आप जबरदस्ती ऐसा ना करें कि मैं ये देखो ना कितनी बुरी बात है, अच्छा मैं तुम्हें ये बताती हूँ। अगर वो मालिक की बात याद है ना कि वो उस शख्स के आगे अल्लाह का जिक्र नाम भी नहीं लेते थे कि उसके दिल में ऐसी बात ना आ जाए, या कोई ऐसी चीज मतलब ख्याल में भी ना आए। तो कहीं पे भी ऐसी बात ना करे जहां पे आपको ये लगे कि वो अल्लाह का कलाम सुनने को तैयार नहीं है। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने वो हीरे चुनने के लिए कहा है कि उनको नसीहत करो, फिर एक कॉमन नसीहत कर दो, एक सबको बता दो, लेकिन फिर जहाँ पे तुम्हें लगता है कि बात नहीं बन रही है, वहाँ से ना अपना टाइम ज़ाया करो, क्योंकि जाहिल आदमी को इल्म देना उसी तरह से है जैसे कहते सूअर के गले में हीरे जवाहरात का हार पहना देना। तो इसलिए ये इतनी अकल इतनी समझ हमें आनी चाहिए कि हम क्या, और कई दफ़ा ऐसा होता है, हमने वो पढ़ा था ना, अबसा व तवल्ला अन जाअहुल आमा
वो वाले आया में हमने पूरी तफसीर पढ़ी थी कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि जो खुद चल के आ रहा है उसकी चाहत भी है, तुम उसको इग्नोर कर रहे हो, और उनको जिनकी चाहत ही नहीं है उनको तुम बता रहे हो। तो यही मामला यहाँ पे है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि जिसको चाहत है ना उसको ये इल्म पहुंचा दो, और सयज़्ज़करु मन यख्शा कि अन करीब नसीहत पकड़ेंगे वो लोग जो अल्लाह से डरते होंगे। जिनमें खशियत नहीं है, अल्लाह से नहीं डरेंगे ना, वो कभी भी नहीं समझ सकते हैं, क्योंकि वो कोई ना कोई बहाना बना के आपके सामने ले आएंगे। अब देखिए हमने ये आया पढ़ी थी, मा गर्रका बिरब्बिकल करीम, कि अब बंदे तुझे किस चीज ने गरक कर दिया अपने रब करीम के बारे में। बिल्कुल उसी की बात यह है कि शैतान ने तुझे धोखे में डाल दिया इस बात को, तू इतना जरी हो गया कि अल्लाह करीम है, अल्लाह रहीम है, अल्लाह ने कुछ नहीं कहना, तू करता जा। नहीं, अल्लाह सुब्हानहू तआला आदिल भी हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला क़यामत के दिन जो पूरा हम 30 पारा पढ़ रहे हैं तो क्या क्या मजाक पढ़ रहे हैं। अल्लाह सुब्हानहू तआला पूछेंगे हमसे, जिसके दिल में ये खौफ होगा अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने खड़ा होने से, वो उसको अल्लाह सुब्हानहू तआला का डर होगा ना, वो नसीहत जल्दी से ले लेगा। अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं वयतजन्नबुहुल अशका, कि बर्बाद वो होगा, इज्तनाब वो वही बंदा करेगा जो सख्त बदबख्त होगा, जिसके दिल में अल्लाह का डर ही नहीं होगा। तो अल्लाह का डर होना बहुत खूबसूरत बात है। और आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं वो जो अल्लाह से नहीं डरता ना, अल्लज़ी यस्लन नारल कुबरा, और वो जो जलेगा किस आग में, जो कुबरा, जो इतनी बड़ी दोज़ख की उस आग में वो जलेगा, जो अल्लाह की खशियत नहीं रखता, जिसको सिर्फ ये पता है कि कुछ नहीं होना, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ऐम ही माफ़ कर देना है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने आखिर इतनी मोहब्बत से पैदा किया और इतना नोक पलक सवारी सब कुछ किया, रहमान है रहीम है। हम तो माँ बाप एक बच्चे को थप्पड़ भी नहीं मार सकते, चिड़िया गिरे तो हमारा दिल टूट जाता है, ये होता है वो होता है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ऐसे थोड़ी करेंगे। तुम जो दिल चाहता है करते जाओ, जिस महफिल में बैठने हैं बैठते रहो। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बता दिया कि ऐसी फहाशी जो है वो हराम है, उसी के जुमरे में जितनी भी चीज़ें आती हैं तुम करते जो, कोई बात नहीं। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने थोड़ी अब इतनी बातें पूछनी है। अपने घर की एक एक चीज़ को, फंक्शंस को देखें, अपनी खुशियाँ और अपने गम को पहचानें। जब अल्लाह इतनी बड़ी बड़ी नेमतें देते हैं कि सजदों से हमारे सर नहीं उठते हैं, रोने हमारे बंद नहीं होते, जब अल्लाह अता कर देते हैं तो उसी रब को नाराज़ कर देते हैं। फिर हम कहते हैं कि हमारे घरों में तो बरकतें ख़त्म हो गई हैं। हाय आजकल तो हर तरफ देखो इतनी नौजुबिल्ला ऐसे सुनते हैं ना कि तलाक़ें इतनी होती हैं, तो ये होता है वो होता है। अब देखें तो सही हम कर क्या रहे हैं। अल्लाह अकबर। आगे देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं सुम्मा ला यमूतु फीहा वला यहया, तो वो जो इस बड़ी आग में जब डाला जाएगा ना उसको मौत आएगी और ना ही वो जिएगा, क्योंकि क़यामत के दिन दोज़ख में अल्लाह सुब्हानहू तआला जिसको डालेंगे ना, वापसी की तो कोई उम्मीद कोई नहीं है, क्योंकि क़यामत के दिन मौत को भी, मौत अल्लाह की मखलूक है ना, तो मौत को भी मौत आ जाएगी। जब जन्नती ये सुनेंगे ना तो खुश हो जाएंगे, क्योंकि फिर हमेशा की जन्नत में रहेंगे। और दोज़खी सुनेंगे तो उनको और बुरा हाल होगा कि या तो अब मौत भी नहीं। दुनिया में देखें ना तकलीफ होती है तो क्या होता है, कितनी भी कोई आग में अल्लाह ना करे जल रहा हो तो फिर क्या होगा, मर जाएगा ना, ज़्यादा से एक ही मौत आएगी, ख़त्म हो जाएगा। वहाँ पे मौत नहीं आएगी, जलना जलना जलना, और हर तरह की चीज़ें आप देखें। और जन्नती देखें, जन्नतों में होंगे तो बस उधर ही रह जाएंगे अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह सुब्हानहू तआला आगे इसके बारे में फरमाएंगे। आगे देखिए अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं कि ये लोग जो फिर जन्नत में होंगे ना, जिन्होंने दुनिया में अपना तज़किया किया होगा, कद अफ़लह मन तज़क्का, अल्लाह अकबर, यकीनन फलाह पा गया जो पाक हुआ। अब ये जो तज़किया है ना, ये सिर्फ एक बोलने की चीज़ नहीं है। तज़किए के आगे बड़ा बड़ा लिखे यहाँ पे अमल, जिसने अमल किया, तज़किया किया, अपने अंदर से बुराइयों को निकाला नंबर 1, और फिर अच्छाइयों को डाला नंबर 2। बुराइयों को निकालना और अच्छाइयों को डालना ये पूरा एक अमल है और बहुत मुश्किल। देखिए बुराई को छोड़ना ना आसान कोई नहीं होता। विड्रॉल्स पढ़ते हैं, अजीब
حال کیونکہ عادت پڑی ہوتی اتنی دیر سے برے برے کام کرنے کی، اللہ نہ کرے آپ اپنے وہ لسٹ خود ہی سے بنا لیں کہ اتنی عادتیں جب ہوتی ہیں نا، سب سے پہلے تو وہی بات ہے کہ اللہ سے معافی مانگے، پھر اس کے بعد میں سب سے پہلے تو خود اپنے آپ کو سمجھا رہی ہوں کہ جتنی برائی ہے نا، سوچے اچھا یہ ان کو میں نے نکالنا ہے، اب میں نے نہیں کرنی ہے. اب اگر نہیں کرنی تو پھر سیکنڈ کیا کرنا ہے کہ اب میں نے اچھی عادتیں اپنی ڈالنی ہے، اس کے مقابلے میں جو اچھائی ہے نا وہ میں نے اپنے اندر لے کے آنی ہے. دیکھیں یہ کہنا بڑا آسان ہوتا ہے، اچھا میں اب سے یہ نہیں کروں گی، کہنے سے کچھ بھی نہیں ہوتا. عمل نہیں ہے نا تو پھر کچھ بھی نہیں ہے. آپ سامنے نظر آتے ہیں، ہر قرآن کی کلاس میں بھی بیٹھے ہوئے لوگ آپ کو نظر اللہ ماشاءاللہ، لیکن آپ کو ہر جگہ پہ نظر آئے ماشاءاللہ. آپ بات کرو تو ایسے لگے گا کہ پورا قرآن صرف انہی کو ہی آتا ہے، لیکن عمل جب آپ دیکھو گے تو آپ کو لگے گا اس کو تو اتنا پتہ ہے، تو کیا اس کو یہ نہیں پتا بات کا؟ اور پھر اتنی چلو پتہ ہے، ٹھیک ہے پتہ ہے، اور کیا بھی پتہ ہے کیا رہی ہوتی، ہاں پتہ ہے، یہ پتہ تو ہے، لیکن بس تم دعا کرو اللہ سے کہ میں ایسے کر لوں. آنیسٹلی اتنے بہادر ہو جاتے ہیں، بہادر برے سینس والا کہہ رہی ہوں، کہ ہم اللہ کی نافرمانی بھی کر رہے ہوتے ہیں. یہ کہنے کی بات ہوتی ہے دعا کرو، کیونکہ اندر سے ارادہ ہی کوئی نہیں ہوتا کرنے کا، بس دوسرے کو بھی تسلی دینے کے لیے اپنی طرف سے ہم کہہ دیتے ہیں تو دعا کر میرے لیے، انشاءاللہ میں بھی کروں گی. ایسے کچھ نہیں کرنا ہوتا. اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن کھول کے سب کچھ ہی بیان کرتا جا رہا ہے نا. اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں نمبر 1 یہ کہ اپنا تزکیہ کرے، نمبر 2 وَذَكَرَ اسْمَ رَبِّهِ کہ وہ اس کا ذکر، اللہ سبحانہ تعالیٰ کا ذکر بیان کرنا، تسبیحات کرنا. ہم ذکر کس کا کرتے ہیں؟ ہم ذکر اسی کا کرتے ہیں نا جس سے ہمیں محبت ہوتی ہے. آپ اپنے آپ کو دیکھیں، فار ایگزامپل اب میں منگنی والی بات کہوں گی تو آپ کہیں گے سارا وقت آپ اپنی منگنیوں والے قصے سناتی ہیں. چلے ہم بچوں کی بات کر لیتے ہیں. جب ہمارا پہلا بچہ اسپیشلی ہوتا ہے، پھر کیا ہوتا ہے، ہر جگہ بیٹھے بیٹھے ہم کہتے ہیں، 100 دفعہ سنا ہوتا ہے کہ ہر بچے کو بیٹا ذرا بتانا آنکھیں کدھر ہیں، یہ آنکھیں، ناک کدھر ہے، یہ ناک ہے، ABC ذرا سنانا. سارا پتہ میرا بچہ تو یہ کرتا ہے، ابھی پتہ یہ سو کے اٹھتا ہے تو یہ کرتا ہے، کھانا کھاتا ہے. تو محبت ہوتی ہے نا، ہر ایک سے بات اسی کی کرنے کو دل چاہتا ہے. اسی طرح سے یہاں پہ آپ ایگزامپل، میں اس لیے تو بہت چھوٹی سی ایگزامپل ہے، میں صرف ٹیسٹ کرنے کے لیے، فیل کرنے کے لیے آپ کو بتا رہی ہوں کہ جب اللہ سے محبت ہوگی نا تو صرف اسی کا ہی ذکر رہے گا. شروع میں جب ہماری زندگی میں قرآن کھلتا ہے، آپ نے یہ فیل کیا ہوگا، اور فار ایگزامپل ہمارے ساتھ ہسبینڈ ہے یا بچے، ان کی زندگیوں میں بھی قرآن نہیں کھلا.